अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दरून टीवी देख रहे हैं। आज मैं बलूचिस्तान असम्बली के अहाते में मौजूद हूं। अब से थोड़ी देर पहले बलूचिस्तान असम्बली में एक करारदाद पेश किया गया था। वो करारदाद नून लीग की जानिब से करारदाद वैसे मुश्तरका था नून लीग और पीपल पार्टी की जानिब से, लेकिन करारदाद पेश जो है वो नून लीग के जो रुकन असम्बली हैं सलीम कोसा उन्होंने पेश की। और उसके बाद अपोजिशन ने नवाब असलम खान रईसानी काफ़ी अरसे बाद वो असम्बली के इजलास में आए थे, और मेरा ख़्याल है कि वो इसी वजह से आए थे कि ये करारदाद आ रहा है ताकि इसको अपोज़ कर सकें। और इसके अलावा डॉक्टर मालिक बलोच साहब ने इसको अपोज़ किया, जबकि मौलाना हिदायतुर रहमान ने इसको अपोज़ किया। इसके अलावा अपोजिशन के जितने अरकान असम्बली थे उनमें से ज़ाहिर के हुकूमती अरकान असम्बली थे, मतलब मखलूत हुकूमत में जो शामिल जमात हैं उन्होंने इसकी हिमायत की, बैठे रहे और करारदाद को मंजूर कर लिया गया। इसमें एक चीज़ जो मुझे, अगर मैं आपको असम्बली के अंदर का जो आंखों दे का हाल है अगर वो मैं आपसे शेयर कर लूँ, देखिए मुझे जो ऐसा लगा कि असम्बली के अंदर करारदाद पेश की गई सलीम कोसा की जानिब से, लेकिन उसको डिफेंड नहीं कर सके वो। उसके अलावा पीपल पार्टी की जानिब से किसी ने भी इस बिल के मुतालिक डिबेट नहीं की, कोई बात नहीं की। एक टाइम तो ऐसा आया कि स्पीकर साहब ने सादिक उमरानी साहब को, जो पीपल पार्टी के सीनियर और बहुत पुराने कारकुन हैं, उनको मुखातब करके कहा कि जी आपने कोई बात करनी है। उन्होंने सुनी, अनसुनी कर दी। सिर्फ बख्त काकड़ साहब ने थोड़ा डिफेंड करने की कोशिश की जब नवाब असलम खान रईसानी ने और डॉक्टर मालिक बलोच ने बात की, और उन्होंने अपना जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू था वो रखा। और उसके बाद मुझे ऐसे ज़ाती तौर पर लगा, मैं जो देख रहा था हुकूमती अरकान का जो बॉडी लैंग्वेज है वो भी कोई कंफर्टेबल नहीं था, वो ऐसे परेशानी में थे। लेकिन अपोजिशन की जानिब से डॉक्टर मालिक बलोच साहब ने एक बड़ा ज़बरदस्त पॉइंट उठाया। उसमें उन्होंने कहा कि ऐसा ना हो कल आप में से कोई पीटीआई जाके ज्वाइन करे। वक्त और हालात गुज़रने में कोई टाइम नहीं लगता। और कुछ लोग, ये जो सलीम कोसा साहब हैं, कुछ और लोग थे, आप यकीन माने जब पीटीआई की बारे में बातचीत हो रही थी 2018 की मैं बात कर रहा हूँ आपसे, उस टाइम ये लोग पीपल पार्टी जाने की कोशिश में थे। और हालिया दिनों में ये इलेक्शन से पहले तक नसीराबाद बेल्ट में एक दौड़ लगी थी कि जी पीटीआई में शामिल होना है। सलीम कोसा साहब शायद उस दौड़ में शामिल थे कि हमने पीटीआई में शामिल होना है। देखिए वक्त और हालात कैसे बदलते हैं। और उसी एमपीए जो नून लीग से हैं, ज़ाहिर है कि उन्होंने जाके करारदाद पेश कर ली। तो इस मामले में हमने तो बहुत ज़्यादा चीज़ें ऑब्ज़र्व कर ली एज ए जर्नलिस्ट, क्योंकि मैंने कुछ चीज़ें आपसे शेयर कर ली। मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट हैं अली शाह साहब, वो भी हमारे साथ मौजूद थे। आज स्पेशली हम 2-4 दोस्त आए थे। वैसे इजलास वगैरह होते हैं, बहुत कम हमारे दोस्त आ जाते हैं उसको ऑब्ज़र्व करने के लिए, लेकिन आज स्पेशली इसी करारदाद के हवाले से बहुत सारे दोस्त सीनियर थे, वो आए थे। हमने ऑब्ज़र्व की काफ़ी चीज़ें। तो अली शाह से मैं पूछूँगा कि उन्होंने क्या ऑब्ज़र्व किया। बहुत शुक्रिया रशीद बलूच साहब। मेरे ख़्याल में आपने सारी बातें की। एक तो सबके चेहरे मुरझाए हुए थे और ना चाहते हुए करारदाद पेश की गई। और फिर जिस तरह आपने कहा, अब मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था कि जो कायद ऐवान है मीर सरफराज बुगटी वज़ीर आला बलूचिस्तान, वो इस पे कोई बात करेंगे और ये थोड़ा सा इस कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे कि क्यों पाबंदी लगानी चाहिए। उन्होंने भी कोई बात नहीं की। सलीम कोसो साहब ने भी बात की, सिर्फ करारदाद ही पेश की, उसके बाद करारदाद पेश की। और जो एक टेक्निकल चीज़ होता है कि जी आप उस करारदाद की फिजिबिलिटी पे बात करें, तो उन्होंने फिजिबिलिटी पे बात की। और आपने देखा कि मीर सादिक उमरानी को उन्होंने कहा कि आप बात करेंगे, तो उन्होंने यही समझा कि बात ना करूं। और फिर जहाँ तक बख्त काकड़ की बात है, तो ज़ाहिर है बख्त काकड़ तो न्यू कमर है, असम्बली में भी नया है और पीपल्स पार्टी में भी एज ए पैराशूटर गए हैं। तो कोई नज़रियाती बैकग्राउंड बख्त मोहम्मद काकड़ का न था और न है। अलबत्ता उन्होंने बातें बड़ी ज़बरदस्त की, ऐसी बातें की जैसे मतलब बिल्कुल एक बहुत पुराने जियाले हैं पीपल्स पार्टी के, उस अंदाज से बात की। तो मेरी ज़ाती ऑब्ज़र्वेशन ये है कि अपोजिशन ने इनकी ठीक ठाक क्लास ली। अच्छा, वो तो अपोजिशन ने, अब ज़ाहिर है कि अपोजिशन की जो बातें थी मुदल्लिल थी ना, जैसे डॉक्टर मालिक साहब ने जमात इस्लामी की पाबंदी की बात की, नेब पर पाबंदी की बात की, ये बातें कुछ ज़ाहिर मुदल्लिल थी। तो आपके ख्याल में तो उनके पास क्या जवाब क्या हो सकता, रिप्लाई क्या कर सकते थे? देखिए बात यह है कि एक तो मैं कहूँगा कि
ٹروتھ لیس اسمبلی ہے، اور اس اسمبلی میں وہ چام، وہ جذبہ، وہ سیاسی کمٹمنٹ میں نہیں دیکھ رہا ہوں جو پہلے تھا۔ اب نواب اسلم ریحسانی نے بات کی، ایک اس کی کھل کر مخالفت کی، اور اس نے کہا کہ جہاں پر بھی یعنی 2 امپورٹنٹ پوائنٹ، بلکہ میں 3 شخصیات، نواب اسلم ریحسانی، ڈاکٹر عبد المالک بلوچ اور مولانا ہدایت الرحمان، ایک ان کی امپورٹنٹ بات۔ نواب ریحسانی نے کہا کہ یہاں پہ تو پاکستان تحریک انصاف کا نہ کوئی رکن ہے، نہ کوئی ووٹ بینک ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرے حلقے مستونگ سے انہوں نے 400 ووٹ لیے، تو یہاں سے آپ کیوں پیش کر رہے ہیں؟ وہاں سے پیش کرے جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک ہے۔ اب یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے۔ دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے، ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب نے کہا، جس طرح آپ نے خود بھی فرمایا، کہ جی یہ جو آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کل یہ نہ ہو کہ آپ وہیں پہ نظر آ جائے۔ پھر اس نے ایک تانا بھی دیا، کچھ وزراء صاحبان جن کو میں بھی جانتا ہوں، مناسب نہیں ہے، بلوچستان ایک ہمارے اپنے اقدار ہے، بہت زیادہ ہم اس طرح نہیں کرتے ہیں، ایسے وزراء صاحبان جو میاں صاحب پہ بہت سخت تنقید کرتے تھے، آج وہ میاں صاحب کی پارٹی کے ہیں، وہ وہی بات کرتے۔ تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ہمیں تو یاد ہے کہ آپ میاں صاحب پر کتنی تنقید کرتے تھے، آج آپ میاں صاحب کی پارٹی میں، تو کل آپ عمران خان صاحب کے ساتھ ہوں گے۔ مولانا ہدایت الرحمان جو واحد رکن اسمبلی جماعت اسلامی کے اور صوبائی امیر بھی ہے، انہوں نے جو بات ساری، ہاں تھینکس فار کریکشن، دیکھیں اس نے جو بات کی، اس نے کہا کہ جی آپ نے متحدہ قومی موومنٹ پہ تو کوئی پابندی نہیں لگائی، حالانکہ کراچی سے کوئٹہ اور پشین، قلعہ عبداللہ، چمن، یہ جو ہوٹل چلانے والے غریب لوگ ہیں، وہ چاہے پشتون ہے چاہے بلوچ ہے، جتنی بھی ہے، اتنی لاشیں وہاں سے آئی، کبھی آپ نے نہیں کہا کہ جی ہمیں ایم کیو ایم پہ پابندی لگانی چاہیے۔ آج آپ پی ٹی آئی کی بات کر رہے تو اس نے بھی مخالفت کی۔ ہم نے دیکھا جو حکومتی سائڈ تھا، بس وہ ایسا تھا جیسا خانہ پوری کے لیے، اور مرجھائے ہوئے چہرے، کوئی ڈیفینڈ نہیں کر سکا۔ انہوں نے بات کی، ہاں اپوزیشن نے آج ان کی حاضری بھی تھی، نواب ریحسانی کافی عرصے کے بعد آئے تھے، ڈاکٹر مالک نے بھی بڑی کھل کے بات کی، یہ میری پرسنل آبزرویشن ہے۔ تھینک یو۔ یہ جو دیکھیں علی شاہ صاحب نے جو کہا، جو ہم نے آبزرو کی، دیکھیں ایک تو کل بھی ہم نے آپ سے بات کی تھی اس پہ، اگر آپ دیکھیں کل کا ویلاگ ہم نے کیا تھا، ہم نے کہا یہ جو ذمہ داری ہے پائبندی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی پر پائبندی کا، وہ بلوچستان اسمبلی سے کیوں پاس کیا جا رہا ہے؟ کمپیٹیٹر تو پی ٹی آئی کا نون لیگ ہے، وہ تو پنجاب میں ہے، یا سندھ میں پیپل پارٹی کا کمپیٹیٹر ہے، تو وہاں پہ یہ کیوں نہیں پابندی لگائی جاتی ہے، یا قرارداد کیوں نہیں پیش کی جاتی ہے؟ اور سب سے بڑی بات، جتنے بھی پابندیاں لگی ہیں اب تک سیاسی جماعتوں پہ، نیب ایک بہت بڑا قوم پرست ایک اتحاد کا بہت بڑی جماعت تھی، ڈاکٹر مالک صاحب نے بھی آج اسمبلی میں اس پہ بات کی، وہ اس پر آپ نے پابندی لگا دی، تو اس کا کیا نتیجہ نکلا؟ جماعت اسلامی پہ ایک ٹائم پہ آپ نے پابندی لگایا، جیسے میں نے کل کہا تھا کہ بی این ایم پر آپ نے پابندی لگا دی، اور اس سے کیا نتیجہ تو کوئی نکل نہیں پا رہا۔ لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ بلوچستان اسمبلی میں یہ قرارداد ایک سیاسی جماعت پر پابندی کا، یہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا، اور اس سے پہلے ہم جب بھی کئی بار جاتے تھے تو لوگ ہمارے اکابرین کی سیاسی اسٹرگل، سیاسی کمٹمنٹ پہ ہماری تعریفیں کرتے تھے، بلوچستان کے لیڈرشپ کی، ہمارے اسلاف کی۔ اب یہ تانا ہمیں دیا جائے گا کہ اچھا، ایک بات جاتے جاتے یہ بھی میں کہوں کہ مولانا ہدایت الرحمان نے کہا کہ جی آپ کسی اور کے اشارے سے یہ پابندی قرارداد لائے ہیں، تو یہ الفاظ اسپیکر نے حذف کروا دیے اس کا اسمبلی کے رول سے۔ تو یہ چیزیں ہوئی ہیں برحال، لیکن مطلب حکومت کی جانب سے بڑا مرجھائے ہوئے چہرے تھے، کسی نے ڈیفینڈ نہیں کی، تو اس کا مطلب اندر سے وہ لوگ بھی خوش نہیں تھے اس قرارداد پہ۔ تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔